फैसला करेंगे क्या ये मुस्तकबिल में। फैसला इनके साथ रहने का होगा या इनसे अलग होने का भी हो सकता है? मेरा ख्याल है कि राब्ता कमेटी और एमकेएम की जो मरकज़ी कमेटी है, एक सुप्रीम पावर है, वो फैसला साजी करती है। तो मेरा ख्याल है कि उस पर तमाम चीज़ें डिस्कस की जाएंगी कि क्या अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का या वफाकी हुकूमत का रवैया एमकेएम के साथ अच्छा नहीं रहता है और डेवलपमेंट पैकेज की बात को आगे नहीं बढ़ाई जाती है, तो यकीनन मेरा ख्याल है कि एमकेएम कोई भी फैसला कर सकती है। क्या अपोजिशन में बैठा जाए, क्या हुकूमत के साथ बैठा जाए, या आज़ाद हवाले से बैठा जाए। एमक्यूएम ने वफाकी हुकूमत पर यानी शहबाज शरीफ की इत्तेहादी हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। एमक्यूएम क्या वफाकी हुकूमत का हिस्सा रहेगी क्या, या वफाकी हुकूमत से अलग होते हुए अपोजिशन बेंचेस पे बैठेगी या फिर आज़ाद हैसियत में पार्लियामान के अंदर बैठेगी? ये बहुत अहम सवाल है। आज साबिक वफाकी वज़ीर अमीनुल हक जो कि एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा हैं, एक कमेटी को चेयर भी करते हैं और एमक्यूएम की मरकज़ी कमेटी के वो मेंबर भी हैं, उन्होंने ये शहबाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया है। आज पार्लियामेंट हाउस में उनके साथ गुफ्तगू हुई है। एमक्यूएम की जानिब से कहा गया है कि वफाकी हुकूमत ने गुज़श्ता 1.5 बरस से ज़ायद अरसा गुजर चुका, हमारे तमाम जो मुतालबात थे, जो पैकेज था, उस पर अमल नहीं किया, लिहाजा हम वफाकी हुकूमत से अलग होने का फैसला करने जा रहे हैं और इस सिलसिले में राब्ता कमेटी का और उनकी जो मरकज़ी कमेटी है उसका इजलास बुला लिया है। यानी एमक्यूएम ने ये इजलास बुलाया है और एमक्यूएम वफाकी हुकूमत से अलग होने जा रही है। इस पर एमक्यूएम के बहुत सारे मेंबरान असम्बली जो यहाँ आज पार्लियामेंट हाउस पहुँचे, उनसे मेरी गुफ्तगू हुई, उन्होंने ये इस बात को कन्फर्म किया है कि हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो हैं और इन तहफ़्फ़ुज़ात को अगर दूर नहीं किया जाता तो हम वफाकी हुकूमत में नहीं रहेंगे। ये ज़रा अमीनुल हक की गुफ्तगू आप सुनिए, उसके बाद हम गुफ्तगू का एक और आपको मामला बताएंगे कि इस दौरान गुज़श्ता रोज़ पार्लियामान में जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, इसके साथ ही एमक्यूएम ने तो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, लेकिन इमरान खान ने गैर मुंतखब का लफ्ज़ क्यों कल इस्तेमाल किया वो आपको बताएंगे। मुस्लिम लीग नून ये इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर हुकूमत कर रही है। एमक्यूएम इस हवाले से क्या सोचती है? आपके साथ अच्छा चला जा रहा है, अच्छे तरीके से आपके मुतालबात पूरे हो रहे हैं? देखिए, एमकेएम पाकिस्तान वो सियासी पार्टी थी जिसने इलेक्शन से पहले पीएमएलएन की हमायत का ऐलान किया था और हमने कहा था कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। इसका वाइस वर्सा क्या होना चाहिए कि वफाकी हुकूमत को एमकेएम के साथ एक अच्छा रवैये के साथ जो वादे जो दावे किए थे उस पर अमल दरामद होना चाहिए। लेकिन आज मैं समझता हूँ 1 साल गुजरने के बाद ये महसूस हो रहा है कि वो वादा जो मुस्लिम लीग नून ने जो एमकेएम के साथ किया था, बिलखसूस डेवलपमेंट पैकेज के हवाले से, कराची की डेवलपमेंट पैकेज की बात थी, हैदराबाद के डेवलपमेंट पैकेज की बात थी, उस पर अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। यकीनन एमकेएम की राब्ता कमेटी, एमकेएम का अरकान असम्बली आपस में बैठेंगे, मशावरत करेंगे, फैसला करेंगे क्या मुस्तकबिल में। ये फैसला इनके साथ रहने का होगा या इनसे अलग होने का भी हो सकता है? मेरा ख्याल है कि राब्ता कमेटी और एमकेएम की जो मरकज़ी कमेटी है, एक सुप्रीम पावर है, वो फैसला साजी करती है। तो मेरा ख्याल है कि उस पर तमाम चीज़ें डिस्कस की जाएंगी कि क्या अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का या वफाकी हुकूमत का रवैया एमकेएम के साथ अच्छा नहीं रहता है और डेवलपमेंट पैकेज की बात को आगे नहीं बढ़ाई जाती है, तो यकीनन मेरा ख्याल है कि एमकेएम कोई भी फैसला कर सकती है। क्या अपोजिशन में बैठा जाए, क्या हुकूमत के साथ बैठा जाए, या आज़ाद हवाले से बैठा जाए। यानी इस कदर तहफ़्फ़ुज़ात नज़र आ रहे हैं हमें, अलग भी हो सकती है एमक्यूएम इस हुकूमत से। तो इस दौरान मुतालबात अभी तक आपको लगता है 1 साल में पूरे नहीं हुए, इन्होंने नहीं किए? देखिए, बार बार डेवलपमेंट पैकेज के हवाले से वफाकी हुकूमत के साथ रब्ता करने की कोशिश की जा रही है, उनसे बात की जा रही है, लेकिन उस पर किसी चीज़ पे प्रोग्रेस नज़र नहीं आ रही है। अगर प्रोग्रेस नज़र नहीं आएगी तो कराची का वोटर, अर्बन सिंध का वोटर एमकेएम से सवाल पूछेगा कि हमारे डेवलपमेंट के काम क्यों नहीं हो रहे। ये तमाम रिजर्वेशन जो है मेरा ख्याल है कि हम हुकूमत को पहुँचाएंगे। अगर इस पर अमल दरामद नहीं होगा तो यकीनन एमकेएम बाहमी मशावरत से कोई भी फैसला कर सकती है। बहुत शुक्रिया। अमीनुल हक की गुफ्तगू आपने सुनी। इसका मतलब है कि वफाकी हुकूमत जो कि शहबाज शरीफ हुकूमत है, इसके लिए मुश्किल पेश आ सकती है, लेकिन अब देखना होगा कि क्या एमक्यूएम के हैदराबाद और कराची से मुतल्लिक जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उसको दूर किया जाता है या नहीं। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी नहरों के मामले पर भी वफाकी हुकूमत से क्वेश्चन कर चुकी है और सदर ने अपने खिताब में भी एमक्यूएम के हवाले से पानी की जो नहरों के हवाले से सवालात उठाए थे और नुक्ता अपना पार्लियामान के सामने रखा था।
عمران خان کی اگر دوسری جانب بات کی جائے تو عمران خان نے گزشتہ روز اپنی بہنوں سے اور وکلاء کی ٹیم سے ملاقات کی. اس دوران انہوں نے کہا کہ محمود خان اچکزئی نے جو فیصلہ کیا ہے کہ وہ قومی سلامتی کمیٹی میں نہیں جائیں گے, یہ فیصلہ درست تھا. اگر میں بھی ہوتا ان کی جگہ تو میں بھی محمود خان اچکزئی جیسا فیصلہ کرتا. اور علامہ ناصر عباس, محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل کو انہوں نے سلام پیش کیا اور کہا کہ ان کو میرا سلام کہیے گا, وہ بہتر انداز سے آگے بڑھ رہے ہیں اور مکمل حمایت کا یقین بھی دلایا ہے. دوسری جانب اختر مینگل کا حوالہ دیتے ہوئے عمران خان کی جانب سے گزشتہ روز یہ کہا گیا تھا کہ اختر مینگل کے ساتھیوں پر ایف آئی آرز اور گرفتاریوں کی خبریں مجھ تک پہنچی ہیں, اب ان کی جماعت پر بھی کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. عمران خان سے بہنوں کی ملاقات ہوئی, وکلاء کی ملاقات ہوئی. ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں -1 کا بھی ذکر ہوا اور عمران خان کو بتایا گیا کہ اس طرح کچھ پلان بن رہا ہے. آپ کی مشاورت سے پارٹی کی سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی کی اکثریت کے فیصلے کے باوجود پارلیمان میں کمیٹی میں جانے کی بہت زیادہ خواہش ہے. اور بیرسٹر گوہر کا ایک موقع پر نام بھی لیا گیا اور عمران خان نے اس پر تشویش کا اظہار کیا کہ کیوں اپوزیشن اتحاد ایک طرف فیصلہ کر رہا ہے جبکہ ہم نہیں جا رہے, تو پارٹی کے چند افراد کیوں جانا چاہتے ہیں. یہ غیر منتخب پارلیمان ہے, اس سے کسی بہتری کی امید نہیں کی جا سکتی. انہوں نے کہا کہ میں اگر باہر ہوتا, محمود خان اچکزئی کی جگہ ہوتا تو میں بھی یہ فیصلہ کرتا. اور رات کے وقت جس وقت یہ پیغام ایک عمران خان نے اپوزیشن اتحاد کو پہنچایا تو اس کے بعد اپوزیشن اتحاد کی ایک اہم نشست محمود خان اچکزئی کے گھر ہوئی. یہ 5 گھنٹے کی نشست تھی, یعنی رات 9 بجے سے شروع ہوا سلسلہ 10, 11, 12, 1, 1:30 بجے تک تقریباً وہاں سے رہنما اختتام کر کے یہ نشست نکلے تھے. اور اس ساری نشست میں اپوزیشن اتحاد کی حکمت عملی پر زیر بحث آئی. اور ایک اور بات وہ یہ کہ اس اجلاس میں تحریک کے بنیادی ڈھانچے کی منظوری دے دی گئی ہے. اس کے علاوہ اس اجلاس میں عمر ایوب, شبلی فراز شریک ہوئے. یعنی اس تحریک اپوزیشن اتحاد تحریک تحفظ آئین پاکستان کی بنیادی ڈھانچے کی منظوری کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کی ذیلی کمیٹیاں بنیں گی. ذیلی کمیٹیوں میں جو رابطے کا کام سر انجام دیں گی, ایک رابطہ کمیٹی ہے جس کو اسد کیسر دیکھیں گے, دوسری رابطہ کمیٹی یا دوسری تنظیمی معاملات اور سیاسی سرگرمیوں کو دیکھے گی, اس حوالے سے جس کی نگرانی حامد رضا کریں گے. یعنی اپوزیشن اتحاد کی جانب سے تحریک کے بنیادی ڈھانچے کو عملی شکل دی گئی ہے. پہلا معاملہ یہ کیا گیا کہ ایک رابطہ کمیٹی جو اسد کیسر کی سربراہی میں ہوگی, دوسری رابطہ کمیٹی اسی میں تنظیمی معاملات اور سیاسی سرگرمیوں کو دیکھے گی جس کی نگرانی حامد رضا کریں گے. تیسری کمیٹی عید کے بعد ملک کے امن اور امان کی صورتحال اور سیاسی حالات پر آل پارٹیز بلانے کے لیے تشکیل دی گئی ہے جس کی ذمہ داری لطیف کھوسا نے اٹھائی ہے اور دوسری جماعتوں میں سے بھی لوگ اس میں شامل ہوں گے. اس کے علاوہ اجلاس میں ملک کی سیاسی صورتحال پر بات چیت کی گئی ہے, بلوچستان کے حوالے سے سیکیورٹی صورتحال پر بات کی گئی ہے اور آپریشن, کسی بھی ممکنہ آپریشن کو مسترد کر دیا ہے اور کہا گیا ہے کہ کوئی آپریشن ہم قبول نہیں کریں گے. یعنی آج جو رات اجلاس ہوا ہے یہ طویل نشست تھی جس میں عمر ایوب, شبلی فراز, اسد کیسر, صاحبزادہ حامد رضا, محمود خان اچکزئی, اس کے علاوہ ساجد ترین اور سلمان اکرم راجہ شریک تھے. انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کا بنیادی ڈھانچہ تحریک تحفظ آئین پاکستان یعنی TTAP کا بنیادی یہ ڈھانچہ بنایا جائے گا جس میں 3 تنظیمیں ہوں گی. ایک تنظیم عید کے بعد آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے کام کرے گی جو لطیف کھوسا جس کو دیکھیں گے اور لوگوں سے رابطے کریں گے, دوسری سیاسی کمیٹی میں اسد کیسر رابطہ کاری کا کام کریں گے اور تیسری صاحبزادہ حامد رضا جو ان سیاسی امور کو دیکھیں گے. یہ 3 اہم ترین ذیلی کمیٹیاں ایک طرح سے بنائی گئی ہیں تاکہ تحریک کو آگے بڑھایا جا سکے. یعنی اسلام آباد میں بڑی ہلچل ہونے جا رہی ہے. ایک طرف MQM کی جانب سے وفاقی حکومت پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. آپ نے وہ گفتگو سنی جہاں امین الحق نے کہا ہے کہ انہوں نے ہمارے مطالبات نہیں مانے, ہم اس حکومت سے الگ بھی ہو سکتے ہیں. دوسرا, تحریک تحفظ آئین پاکستان نے بنیادی ڈھانچہ بنا لیا ہے.